पंसार स्टोर से आपने ये जो 5 चीजें हैं ना, ये आपने देख के लेनी है। जो 5 चीजें हैं ये आप देख के लें, और इसको आपने बिल्कुल साफ कर लेना है। बिल्कुल साफ करके बराबर वजन ही इसको बिल्कुल फाइन पाउडर कर लें, और 500 mg से 1000 मिलीग्राम जो कैप्सूल है ये आप सुबह दोपहर शाम खाने के बाद नीम गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करें। तो इंशाल्लाह आपको जो रूमाटाइड अर्थराइटिस है, जो ओस्टियो अर्थराइटिस करेगा, जो गंठिया कहते हैं जिसे, तो जिसमें हाथ पाँव जो फिंगर है वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं और मॉर्निंग स्टीफनेस होती है, इंशाल्लाह वो 100% ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा हकीम साहब, मुझे बताइएगा कि नॉर्मल बहुत सारे मेरे अपना एक कोलीग है, उसके वाले साहब को गैंठिया, यानी कि उनके हाथ इस तरह बेचारे के ना मुड़ जाते हैं, दर्द वो कहते हैं इस तरह की होती है। एक दफा तो वो मुझे बता रहे थे कि वाला साहब मेरे खुदकुशी करने लगे थे, मतलब इतनी ज्यादा दर्द शिद्दत अख्तियार कर जाती है। तो इसका कोई हल नहीं है। वो कहते हैं मेडिकल में हम जाते हैं, वो कहते हैं इसका कोई हल नहीं है या प्रॉपर नहीं है। तो कोई हिकमत में है इसका, कोई जड़ी बूटी ऐसी है? जी, बहुत अच्छा आपका सवाल है और बहुत ज़्यादा कॉमन है। आजकल बहुत ज़्यादा इस मर्ज के साथ मरीज आ रहे हैं। देखिए नहीं, गंठिया जिसे हम रूमाटाइड अर्थराइटिस कहते हैं, जिसमें आपने बताया कि आपका दोस्त है तो उसके ये मसाइल हैं उसके साथ, तो उसके ना ऐसे अमूमन इस पेशेंट के ना जो फिंगर हैं, जो हाथ हैं, वो टेढ़े हो जाते हैं, इसमें गाड़ी नहीं चला पाते बेचारे। बिल्कुल जी, ये ऑटोइम्यून डिजीज है। ये कहते हैं, वो कह रहे थे मेरे पीछे पेरेंट्स हैं, उनसे हमारे अवाज जुदा से आ रहा है, ये इस तरह भी होता है? अब देखें, ये जो विरासती तो हम इसे नहीं कह सकते, ये ऑटोइम्यून डिजीज है। ये ऑटोइम्यून डिजीज है, यानी ये जो ऑटोइम्यून डिजीज किसे कहते हैं? ऐसी मर्ज जिसमें आपका दिफाई निज़ाम या जो आपका इम्यून सिस्टम है, जिसने आपकी हिफाजत करनी है, आपकी बॉडी की जिसने हिफाजत करनी है, तो वही दिफाई निज़ाम, वही जो इम्यून सिस्टम है, वो आपके जो अच्छे सेल्स हैं, जिसने आपकी बॉडी की हिफाजत करनी है, वही जो सेल्स हैं आपकी बॉडी के खिलाफ हो जाता है और आपकी बॉडी के ऊपर अटैक कर देता है। यानी ये वो बीमारी है जिससे आपका जिस्म खुद बना रहा होता है, इसे कहते हैं ऑटोइम्यून डिजीज। ठीक है, तो इसमें कोई खुराक की वजह से भी ये इम्पैक्ट, इसका कोई इफेक्ट है इसका? बिल्कुल जी, ये स्टार्ट में इनिशियल स्टेज में हमने देखा है कि बहुत सारे मरीजों को जिनका यूरिक एसिड बड़ा होता है और वो प्रॉपर उसका इलाज नहीं कर पाते, या वो बहुत बदपरहेज लोग होते हैं, यानी वो अपने साथ भी सिंसियर नहीं, अपने साथ भी मुखलिस नहीं होते, वो कहते हैं मरना तो है ही है, खा पी के हम मरे। तो ये गलत बात है। तो ये होता भी 50+ जाके मेरे ख्याल में ज्यादा? नहीं, ये जरूरी नहीं है। हमने तो टीन एज में देखा है, हमारे पास पेशेंट आ रहे हैं टीन एज में, 15-16 साल उम्र है, उनको गंठिया है, रूमाटाइड अर्थराइटिस है उसको। ठीक है, तो इसका तल्लक देखें, ये जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, एज फैक्टर होता है, बॉडी के अंदर आपका जो इम्यून सिस्टम कम हो जाता है, जिसमें कमजोरी वीकनेस आ जाती है, तो वो एक रीजन हो सकता है। वरना तो ये टीन एज में भी हम देख रहे हैं कि जवानों को, ज्यादातर औरतों के अंदर ये देखा गया है, क्योंकि औरतों का इम्यून सिस्टम मर्दों की बनिस्बत कमजोर होता है, तो औरतों में जो रूमाटाइड अर्थराइटिस है वो ज्यादा हमने देखा है। ठीक है, अब इसका हल क्या है? देखिए, रूमाटाइड अर्थराइटिस के लिए हम जो गंठिया के लिए हम जो वो नुस्खा है वो इंशाल्लाह नाज़रीन को बताते हैं, तो वो इंशाल्लाह नुस्खा पंसार से लें और वो बनाकर इस्तेमाल करें, तो इंशाल्लाह उसका जो रूमाटाइड अर्थराइटिस है, जिससे वो उसके जोड़ भी टेढ़े हो गए हैं और उसको सोजिश है, मॉर्निंग स्टिफनेस होती है, ऐसा पेशेंट जिसको रूमाटाइड अर्थराइटिस है ना, तो उसको सबसे पहले ये टेस्ट करवा लेना चाहिए, जिसे आर फैक्टर कहते हैं, ESR कहते हैं। ये कुछ चंद एक टेस्ट हैं, पेशेंट को दे के बंदा वो बता सकता है, उसकी फिजिकली हालत दे के, उसकी नब्ज दे के, उसका टेम्परामेंट दे के। तो वो टेस्ट करवाने के बाद अगर ये श्योर हो जाए कि इसको रूमाटाइड अर्थराइटिस ही है, तो फिर वो जो हम नुस्खा बताएंगे वो नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह उससे उसको बहुत ज्यादा फायदा होगा। अगर इसके साथ, जिसको रूमाटाइड अर्थराइटिस है, इसके साथ अगर वो हिजामा करवा लेगा तो इंशाल्लाह वो 100% ठीक हो जाएगा इंशाल्लाह। तो बताइए नुस्खा फिर इसका क्या है? अच्छा, ये नुस्खा बड़ा ही सादा सा है और सस्ता है और हर घर में मौजूद है। अच्छा। हर किसी को पता है। हाँ, तो ये है जी सूंठ, जिसे जिंजर कहते हैं, और इसके अंदर एक केमिकल जो मुरक्कब होता है जिंजरोल। तो ये जो रूमाटाइड अर्थराइटिस के लिए कमाल चीज है। जिन्हें सोंड भी कहते हैं, सोंड जिन्हों कहते हैं, सुक्का अदरक। ठीक है ना, सुक्का अदरक, खुश्क अदरक, हाँ जी, जंजीबील भी इसे बोलते हैं। पुराने बुजुर्ग खाया करते थे ये एक टाइम। बिल्कुल जी, पुराने बुजुर्ग अब भी हैं, वो अब भी खाते हैं। अच्छा। बिल्कुल जी, ये खुश्क अदरक है, जंजीबील है, सूंठ भी इसे बोलते हैं। तो ये आपने ले लेना है पंसार स्टोर से, और ये सारी चीजें जो इसकी मिकदार है इंशाल्लाह बाद में बताता हूँ मैं। हाँ जी, ये जी सूंठ है, जंजीबील भी इसे बोलते हैं, खुश्क अदरक, ये आपने पंसार स्टोर से ले लेना है। नंबर 2 है जी, ये सुरंजा शीरी है। सुरंजा शीरी, ये क्या है? जामे शीरी? नहीं, ये जामे शीरी नहीं है, ये सुरंजा शीरी है। ये भी हर्ब्स है।
یہ زمین سے نکلتی ہے. ایزیلی مل جائے گا یہ؟ بالکل جی آسان سے مل جائے گا. آپ کسی بھی اچھے پنسار اسٹور سے لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا. یہ جی سونٹ ہے. نمبر 2 ہے جی سرنجا شیریں. یہ مجھے مہنگا لگ رہا ہے کافی. نہیں یہ مہنگا نہیں ہے. اچھا نہ یہ اس کا مہنگا لگ رہا ہے. یہ نام اس کا مہنگا, لیکن یہ چیز مہنگے سے بھی زیادہ کام کرتی, بہت کمال کی چیز ہے. یہ سرنجا شیریں ہے, یہ بہترین پین کلر بھی ہے, انرجیسک بھی ہے, بہترین پین کلر بھی ہے اور سٹفنس کو دور کرتا ہے. یہ مسکولر ریلیکس بھی کرتا ہے, جو مسلز ہیں ہمارے سٹفنس آ جاتی ہے اس کو بھی ریلیکس کرے گا. یہ سرنجا شیریں ہے. نمبر 3 ہے جی کالی مرچ. کالی مرچ فلفل سیاہ بھی اسے بولتے ہیں, بلیک پیپر بھی اسے بولتے ہیں. کالی مرچ لے لینی ہے. نمبر 4 جو یہ جی کشت شیریں ہیں. یہ کشت شیریں ہیں. یہ کیا چیز؟ یہ طب نبوی کا بڑا ہی معروف نسخہ ہے. یہ کشت شیریں ہیں اور یہ بھی زمین سے ہی نکلتی ہے. وہ کشتہ تو نہیں جو گردوں پہ پڑے؟ نہیں یہ میں نے کشتہ نہیں بولا, میں نے بولا یہ کشت شیریں ہیں, کٹ شیریں ہیں. ٹھیک ہے نا. اور نمبر 5 جو ہے نا یہ ہے جی اسگند نگوری. ٹھیک ہے. اشوگندھا بھی اسے کہتے ہیں. اشوگندھا آپ نے اشوگندھا اشوگندھا. اور یہ اسگند نگوری کے نام سے آپ کو مارکیٹ سے مل جائے گا بڑی آسانی سے. یہ 5 چیزیں ہمارے پاس. ہاں جی یہ ٹوٹل جی 5 چیزیں ہیں. میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. یہ جی سونٹ ہے, ادرک خشک ادرک اسے بولتے ہیں. نمبر 2 جی یہ کالی مرچ فلفل سیاہ یعنی بلیک پیپر بھی اسے بولتے ہیں. نمبر 3 سرنجا شیریں ہے, یہ پنسار اسٹور سے آسانی سے مل جائے گی. نمبر 4 اسگند نگوری, اسے اشواگندھا بھی بولتے ہیں. اور نمبر 5 جو ہے نا یہ کشت شیریں ہے, کٹ شیریں کشت شیریں. اور یہ 5 چیزیں آپ پنسار اسٹور سے لے لیں. اس کو میں جہاں بھی پروگرام کروں اور یہی گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے چیزیں دیکھ کے لینی ہیں. پنسار اسٹور سے آپ نے یہ جو 5 چیزیں ہیں نا یہ آپ نے دیکھ کے لینی ہیں. جو 5 چیزیں ہیں یہ آپ دیکھ کے لیں اور اس کو آپ نے بالکل صاف کر لینا ہے. بالکل صاف کر کے برابر وزن ہی اس کو بالکل فائن پاؤڈر کر لیں. اور 500 mg سے 1000 ملی گرام جو کیپسول ہے یہ آپ صبح دوپہر شام کھانے کے بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کو جو روماٹائڈ ارتھرائٹس ہے, جو اوسٹیو ارتھرائٹس کرے گا, جو گنٹھیا کہتے ہیں جسے, تو جس میں ہاتھ پاؤں جو فنگر ہے وہ ٹیڑھی میڑھی ہو جاتی ہیں اور مارننگ سٹیفنس ہوتی ہے, جو مریض ہے اپاہج ہو جاتا ہے, چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتا, کسی کام کاج کے قابل نہیں رہتا اور محتاج ہو جاتا ہے. تو انشاءاللہ یہ جو 5 چیزیں آپ پنسار اسٹور سے لے لیں, پنسار اسٹور سے لے کے آپ اس کو بنا لیں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو روماٹائڈ ارتھرائٹس ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ آپ نے ہجامہ لازمی کروائیں. ہجامہ جو ہے نا آٹو امیون ڈیزیز کے اوپر بڑا بہترین جو ہے نا رزلٹ ملتا ہے. آپ کی ایکسپرٹیز بھی ہجامہ میں؟ بالکل جی میری ایکسپرٹیز بھی ہجامہ. اس لیے تو میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ میں نے نسخے کے ساتھ ساتھ جو جن پیشنٹ کو صرف نسخہ استعمال کروایا ان کو 50% رزلٹ ملا, اور باقی جو 50% ہے وہ ہجامہ کروانے سے انشاءاللہ آپ بالکل ٹھیک ہو جاتے. کتنے ٹائم کے اندر یہ ایک بندے کو جس کے جوڑوں کا درد ہے یہ کتنے ٹائم بعد بیچارے کا ٹھیک ہو جائے گا؟ دیکھیں جی کم از کم 1 مہینہ لگتا ہے. 1 مہینے میں انشاءاللہ جو آپ کے جو جوڑوں کے مسائل ہیں یا آپ کو روماٹائڈ ارتھرائٹس ہے وہ انشاءاللہ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہے. کون سا مریض, مجھے بتائیں کہ اس کا پرہیز بھی ہوتا ہے ساتھ میں کچھ؟ جی پرہیز جو ہے نا وہ علاج سے بہتر ہے. اگر آپ پرہیز نہیں کرتے تو پھر آپ مہنگے سے مہنگا نسخہ بھی جو ہے نا وہ آپ کو رزلٹ نہیں دے گا. تو پرہیز تو بہت ضروری ہے. پرہیز آپ نے آج کل میں کہتا ہوں لوگوں کو پرہیز کرنا ہے تو وہ پرہیز سے پرہیز کرنا شروع ہو جاتے ہیں. میں نے کہا یار جو آپ کو میں نے بتایا نا کہ یہ چیزیں نہیں کھانی تو وہ نہیں کھانی. اس کے ساتھ ساتھ پیشنٹ کو چاہیے کہ ورزش کا معمول بنائیں. ورزش جتنی زیادہ ہمارے لیے کھانا پینا ضروری ہے نا اس سے زیادہ ہمارے لیے ورزش بہت ضروری ہے. تو یہ کتنے دن کا ہمارا بن گیا یہ نسخہ؟ دیکھیں اگر آپ یہ 5 چیزیں 50 گرام لیتے ہیں تو آپ کا کم از کم یہ 1.5 ماہ کا جو ہے نا وہ نسخہ تیار ہو جاتا ہے. تو اس میں 1.5 ماہ کے اندر ہم 50% ٹھیک ہو جائیں گے. 50 سے زیادہ ٹھیک ہو جائیں گے اگر آپ پرہیز کے ساتھ میڈیسن کھاتے ہیں تو انشاءاللہ آپ چاول یا کھٹی چیزیں ان چیزوں سے پرہیز کر لیتے ہیں, ٹھنڈا پانی نہیں پیتے تو انشاءاللہ آپ 50 سے بلکہ 80+ ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس کے ساتھ کچھ لوگوں کو اور بھی امراض ہوتے ہیں یعنی کہ شوگر, بلڈ پریشر, اس کے ساتھ تو کوئی اس کا افیکٹ نہیں بالکل اس گڈ افیکٹ آئے گا. افیکٹ ہے گڈ افیکٹ آئے گا. تو یہ سارا نسخہ سارا کتنے کی قیمت میں بن جائے گا؟ یہ جو اگر آپ 1 مہینے کا نسخہ بنائیں گے تو کم از کم یہ 1000 روپے آپ کا لگے گا. بس تو نارمل تو ہم لوگ ڈیلی اتنے کی میڈیسن کھا جاتے ہیں. بس وہ کھاتے ہیں نا. ہمارا ادھر آنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو سستا اور سائنٹیفک جو طریقہ علاج ہے وہ متعارف کروایا جائے. اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ جس کو آپ نے حکیم سے پہلے یہ نسخہ دیا ہے
اس سے کوئی رابطہ کرنا چاہے, چیک کرنا چاہے, اپنی تسلی کرنا چاہے, تو اس کے بعد آپ کے پاس آنا بھی چاہے, جی بالکل پاسبلٹی ہے. جی جی ویلکم تو پاسبلٹی ہے. لوگ ریکور اس سے آلریڈی ہو چکے ہیں. الحمدللہ ہو رہے ہیں, تو بتا رہے ہیں ادھر پہ. ٹھیک ہے.